बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 4 मार्च 2022 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो किसी मुसलमान को ऐसी जगह जलील करेगा जहाँ इसकी इज़्ज़त की जाती है, तो अल्लाह उसे ऐसी जगह जलील करेगा जहाँ उसे अल्लाह की मदद की ज़रूरत होगी। हमें इन कुरानी आयत और अहादीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी वली-ए-अहद और वज़ीर दिफा शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने कहा है कि बहुत से लोग सऊदी अरब के विज़न 2030 को नाकाम होता देखना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि मैं बताना चाहता हूं कि दुनिया की कोई ताकत विज़न 2030 को नाकाम नहीं कर सकती है। अमरीकी अखबारात से अहम इंटरव्यू देते हुए उन्होंने कहा कि विज़न 2030 को नाकाम करने वालों के ज़्यादा से ज़्यादा इसकी रफ्तार को 5% कम कर सकते हैं, इससे ज़्यादा वो कुछ नहीं कर सकते। उन्होंने कहा कि हम दुबई या अमेरिका की तरह नहीं बनना चाहते, बल्कि हमारे मुल्क की अपनी शनाख्त है, हमारी अपनी मुआशी और सकाफ़ती बुनियादें हैं, जिसकी बुनियाद पर हम तरक्की करना चाहते हैं। सऊदी वली अहद ने मज़ीद कहा कि हम किसी और जगह कायम मंसूबों की नकल नहीं करना चाहते, बल्कि हम अपने मंसूबों में दुनिया को कोई नई चीज़ देना चाहते हैं। हमारे मंसूबों में सऊदी अरब का रंग है। सऊदी अरब मुनफरद किस्म के मंसूबों को आगे फ़रोग़ दे रहा है। मिसाल के तौर पर अल-उला मंसूबे को ही ले लें, ये मुकाम सिर्फ़ सऊदी अरब में है। इसकी मिसाल पूरी दुनिया में कहीं नहीं मिलती है। मज़ीद उन्होंने कहा कि सऊदी हुकूमत का अव्वलीन लेवल पर यही ख्याल है कि हम अपने लेवल पर जो बेहतरीन इक़दामात अपनी आवाम के लिए बड़े मंसूबों के ज़रिए कर सकते हैं, उसको करें। मज़ीद उन्होंने बताया कि वो तमाम गैर मुल्की और सऊदी शहरी जो सऊदी अरब में इस वक्त काम करते हैं, इनके लिए इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में सऊदी अरब में बड़े प्रोजेक्ट्स पर जो काम जारी है, इसमें बड़ी मुलाजमतें पैदा होंगी। अमेरिका और यूरोप वगैरह की कंपनियां हमारे यहाँ पर सरमायाकारी के लिए आ रही हैं, जिससे इंशाअल्लाह सऊदी अरब में मज़ीद रोज़गार के मौक़े सऊदी शहरी और गैर मुल्की अफराद को मुहैया होंगे। सऊदी वली-ए-अहद की जानिब से मज़ीद बताया गया कि सिर्फ 10 लाख से ज़ायद अफराद रोज़गार हासिल कर सकेंगे अगर सियाहत का शोबा ही सऊदी अरब में तरक्की करता है। मज़ीद शोबों पर भी भरपूर लेवल पर तवज्जो दी जा रही है, लिहाजा तमाम तर पहलू, जिसमें मजहबी पहलू, मुआशी पहलू और जो सकाफ़ती पहलू सऊदी अरब में मौजूद है, इन तमाम लेवल पर हम काम कर रहे हैं। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत सऊदी अरब में मौजूद जितनी भी कंपनियां हैं और गैर मुल्की हों या सऊदी शहरी, इनके हकूक़ और फ़राइज़ का तयन करते हैं। सऊदी अरब में जितने भी गैर मुल्की अफराद काम करते हैं, इनके वीज़े इब्तदाई तौर पर सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत, जिसका पुराना नाम वज़ारत अमल है, उसके ज़रिए जारी किए जाते हैं। याद रखें, गैर मुल्की अफराद को ये बात अच्छे तरीके से पता होनी चाहिए कि वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की जानिब से जो भी नए इक़दामात सामने आते हैं, उसका जानना गैर मुल्की अफराद के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। गैर मुल्की अफराद, जिसमें ज़्यादातर अक्सरियत घरेलू मुलाजमीन की भी शामिल है, तकरीबन 20 लाख के करीब घरेलू मुलाजमीन के लेवल पर सऊदी अरब में गैर मुल्की अफराद मौजूद हैं। सऊदी अरब में वज़ारत अफरादी क़ुव्वत समाजी बहबूद की जानिब से घरेलू मुलाजमीन, जिसमें फैमिली ड्राइवर, चौकीदार, मुलाजमा यानी खद्दामा वगैरह शामिल हैं, इनके हकूक़ के बारे में अहम इतलात तिजारती इदारों कारकुनों के हकूक़ के लिहाज से जारी की गई हैं। वज़ारत मेहनत के मुताबिक घरेलू ड्राइवर के लिए जो कवानीन हैं, साल में 15 दिन की छुट्टी, मुकम्मल तनख्वाह 15 दिन के लिहाज से इसे अदा की जाएगी, यानी 15 दिन की जितनी सैलरी बनती है वो छुट्टी के साथ इस गैर मुल्की ड्राइवर को लाजमन देना होगी। ये सऊदी अरब के लेबर लॉ में वाज़ेह तौर पर बता दिया गया है।
کارکن اگر 2 سال بعد جانا چاہے تو اس کی 1 ماہ کی تنخواہ، اس کی چھٹی اس کو ملے گی اور اس طرح سے وہ اپنے ملک میں آسانی سے جا سکتا ہے۔ مزید یاد رکھیں کہ معاہدہ لازمی طور پر چاہے گھریلو ڈرائیور ہو، خدامہ ہو یا مزدوروں پہ کام کرنے والے افراد، جو بھی غیر ملکی فرد سعودی عرب میں ملازمت کے لیے آتا ہے، چاہے گھریلو ملازم ہو، کسی بھی جگہ پر کام کرتا ہو، کسی تجارتی ادارے میں کام کرتا ہو، معاہدہ یعنی کانٹریکٹ 100% اس کے ساتھ ہونا چاہیے۔ کوئی بھی کمپنی اگر اس کی خلاف ورزی کرتی ہے، غیر ملکی افراد کے حقوق کو غصب کرنے کی، اس کو دبانے کی کوشش کرتی ہے، تو ان کے خلاف سعودی وزارت افرادی قوت میں لازمی طور پر اندراج شکایت کا کرانا ہوگا۔ غیر ملکی افراد کو انشاءاللہ اس بارے میں وسیع پیمانے پر انصاف ملے گا، کیونکہ سعودی حکومت انصاف دینے کے لیے غیر ملکی افراد کو ہر لیول پر اقدامات کر رہی ہے۔ سعودی وزارت تجارت نے کہا کہ مملکت کے مختلف علاقوں میں تجارتی پردہ پوشی کے جرائم کی خاتمے کے لحاظ سے تفتیشی کارروائیاں جاری ہیں۔ تجارتی پردہ پوشی کے خلاف کارروائیوں میں مزید تیزی لائی جائے گی۔ سعودی وزارت تجارت نے کہا کہ تجارتی پردہ پوشی یعنی غیر قانونی لیول پر جو سعودی شہریوں کے نام سے غیر ملکی افراد کاروبار کرتے ہیں، اس میں خاص طور پر جو حلاق کی دکانیں ہیں اس پر چھاپے مارے گئے ہیں۔ تجارتی پردہ پوشی میں ملوث افراد کو قانونی کارروائی مکمل کرنے کے بعد متعلقہ ادارے گرفتار کر کے دیگر سزائیں بھی دیتے ہیں۔ سعودی وزارت تجارت کا مزید کہنا ہے کہ مختلف علاقوں میں 1200 سے زیادہ تجارتی اداروں میں تجارتی پردہ پوشی کی خاتمے کے لحاظ سے کارروائیاں کی گئیں۔ ایسے تمام کاروبار جس میں تفتیشی کارروائیاں کی جا رہی ہیں، ان کے حوالے سے مکمل ریکارڈ ان کے پاس پہلے سے موجود ہوتا ہے، لہٰذا اس بارے میں جو بھی افراد ہوں ان کے خلاف کسی بھی لیول پر کوئی رعایت نہیں برتی جاتی ہے۔ سعودی عرب سے زر مبادلہ یعنی ریمیٹنس وسیع پیمانے پر یہ غیر قانونی لیول پر کاروبار کرنے والے افراد ہی بھیجتے ہیں۔ مزید اطلاعات جو آئی ہیں اس کے مطابق باربر شاپ یعنی حلاق کی دکانوں پر کارروائیوں میں مزید تیزی لائی جائے گی۔ ایسے غیر ملکی افراد باربر شاپ یعنی حلاق کی دکانیں سعودی شہریوں کے نام سے چلاتے ہیں اور خود اس کا زیادہ منافع لے کر کچھ رقم سعودی شہریوں کو دیتے ہیں۔ انہیں کسی بھی لیول پر سعودی عرب کے قوانین کی خلاف ورزی کے لحاظ سے نہیں چھوڑا جائے گا۔ سعودی حکومت ہر لیول پر تمام کاروبار کو قانون کے دائرے میں لے کر آئے گی تاکہ سعودی معیشت میں مزید اضافہ ہو سکے اور مضبوطی آ جائے۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں کی جانب سے اعلان کیا گیا کہ ریاض میں ایک پاکستانی کو گرفتار کیا گیا ہے، جس کے قبضے سے 1.2 کلو گرام یعنی تقریباً 1.25 کلو کے قریب نشاور پاؤڈر برآمد ہوا ہے۔ سعودی عرب کے سرکاری ذرائع سے اطلاعات مزید آئیں کہ پولیس نے بتایا کہ ہمارے اہلکار ایسے افراد کی کڑی نگرانی کرتے ہیں جو کسی بھی لیول پر نشاور اشیاء بیچتے یا خریدتے نظر آتے ہیں۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے بتایا کہ کارروائی کے لیے پاکستانی کو گرفتار کرنے کے بعد سعودی پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کیا گیا، جہاں قوانین کے مطابق سزا اور جرمانہ کیا جائے گا۔ سعودی عرب کی بڑی کمپنی مووی سینما نے بدھ کو ریاض بلو ورلڈ سٹی میں مملکت کے سب سے بڑے سینما کا افتتاح کیا ہے، جس میں ہالی ووڈ کی نئی فلم دی بیٹ مین کا پریمیئر دکھایا گیا۔ اس سینما میں 25 اسکرینز اور اعلیٰ ٹیکنالوجی کی 4XD اسکرینز بھی موجود ہیں، جو فلم دیکھنے والوں کو ایک بہترین تجربہ فراہم کریں گی۔ مووی سینما کے چیف ایگزیکٹو بانی سلطان الحکیر نے کہا، سعودی عرب کے سب سے بڑے تھیٹر میں آنے والے فلم دیکھنے کے شوقین اس سے بھرپور لطف اندوز ہوں گے۔ یاد رکھیں اس سے پہلے جدہ میں 2019 میں 21 تھیٹر 195 اسکرینز کے لحاظ سے ایک بڑا سینما موجود تھا، اب ریاض میں سب سے بڑا سینما قائم کر دیا گیا۔ سعودی عرب سے دوسرے ممالک سے الحمدللہ عمرہ زائرین سعودی عرب میں پہنچنا شروع ہو چکے ہیں۔ سعودی وزارت حج عمرہ کی جانب سے کہا گیا کہ تھائی لینڈ سے عمرہ زائرین کا پہلا قافلہ جدہ کے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہنچ گیا ہے
उम्रा ज़ायरीन सऊदी एयरलाइन के ज़रिए जद्दा पहुँचे हैं। कौमी कमेटी बराए हज उम्रा के रुकन हानी अली अलुमैरी ने कहा कि सऊदी अरब और थाईलैंड के सफारती ताल्लुकात की बहाली के बाद उम्रा ज़ायरीन की आमद में आसानियाँ हुईं। थाईलैंड ज़ायरीन जद्दा से मदीना मुनव्वरा भी रवाना होंगे, जहां चंद दिन क़याम के बाद इन्हें मक्कातुल मुकर्रमा उम्रा अदा करने के लिए ले जाया जाएगा। याद रखें, रमज़ान की आमद के साथ ही उम्रा ज़ायरीन दूसरे ममालिक से सऊदी अरब में आते हैं और लोकल लेवल पर भी उम्रा ज़ायरीन उम्रे के लिए इक़दामात करते हैं, मगर लोकल लेवल पर जो तवक्कलना ऐप्स है उसके ज़रिए परमिशन लाजमन हासिल करनी है। सऊदी बल्दिया ने कार्रवाइयाँ करते हुए सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में तबाहशुदा और नाकारा गाड़ियों के रिकॉर्ड से खारिज करने के लिए जो 1 साल की मोहलत का आगाज़ 1 मार्च 2022 से शुरू किया है, इसकी बुनियाद पर 20,000 से ज़ायद तबाहशुदा और नाकारा गाड़ियाँ उठा ली गई हैं। इन नकारा गाड़ियों की वजह से शहर का मंजरनामा भी ख़राब नज़र आता था। अब इस बारे में बेहतरी आएगी। सऊदी हुकूमत की जानिब से शहरों के मंजरनामे को बेहतर करने के लिए ये इक़दामात किए गए हैं। याद रखें, सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयाँ की जा रही हैं और सऊदी हुकूमत का सबसे अहम इक़दाम जो गैर मुल्की और सऊदी शहरियों के लिए है, वो इन तबाहशुदा और नकारा गाड़ियों को अपने रिकॉर्ड से हटाने के लिए जुर्मानों और फ़ीस में छूट देना है, जिसकी बुनियाद पर गैर मुल्की और सऊदी शहरी ये तमाम गाड़ियाँ सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों से उठाकर मखसूस जगहों पर पहुँचा रहे।